बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम की 42 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करेंगे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुश अखलाकियात के वाक़यात कुछ। तो दोस्तों, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा अबू सैफ लोहार के यहाँ गए, जिसकी बीवी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दूध पिलाती थी। इस वक्त इब्राहिम बिल्कुल जान बलब थे। इनकी यह हालत देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू डबडबा आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप दीदा देखकर हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बेसब्री का इजहार फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ऐ इब्ने औफ, ये आंसू रहम शफकत की वजह से हैं, बेसब्री और नाशुक्री की वजह से नहीं है। और बेशक दिल रंज करता है और आंखों से आंसू बहते हैं, लेकिन हम कोई बात ऐसी नहीं कहते जो रजा इलाही के खिलाफ हो। अबू सईद खदरी फरमाते हैं कि एक दफा अंसार भी कुछ लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ मांगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको दे दिया। उन्होंने और मांगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको और दे दिया। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो कुछ था सब दे डाला। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मेरे पास जो कुछ आता है इससे तुम लोगों से बचाकर जमा नहीं रखता, और बिलाशिबा जो शख्स अल्लाह से ये मांगता है कि वो इसे सवाल की जिल्लत से बचाए तो अल्लाह इसे जिल्लत से बचा लेता है, और जो इस्तिग़ासा चाहता है अल्लाह इसे गनी कर देता है। जो शख्स हर इख्तियार करता है अल्लाह इसे साबर बना देता है, और किसी शख्स को अताए इलाही में से कोई अतिया सब्र से ज्यादा अच्छा नहीं दिया गया। हजरत अबू हुरैरा से मरवी है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा फरमाया कि अगर मेरे पास कोहे ओहद के बराबर सोना हो तब भी मैं खुशी इस वक्त हो कि मैं 3 दिन गुजरने से पहले ही वो सब तकसीम कर दूं, और मेरे पास सिवाय इसके जो मैं अदाए कर्ज के लिए उठा रखूं और बाकी ना रहे। बाज़ औक़ात जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ नहीं होता था और कोई हाजत मंद आ जाता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कर्ज तक लेकर इसकी हाजत रवाई में तामल ना होता था, और बल अमूम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसी किस्म के कर्ज थे, वरना अपनी जाती जरूरतों को कर्ज लेकर पूरा करने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल बेनियाज थे। जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि मैं एक गज़वे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। मेरा ऊँट थक कर पीछे रह गया। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्यों जाबिर, क्या हाल है? तो मैंने अर्ज किया कि मेरा ऊँट थक गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ऊँट को एक तस्मा मारा तो खूब तेज चलने लगा। फिर हम दोनों बातें करते हुए चले। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे पूछा कि तुम ये ऊँट फरोख्त करते हो? मैंने कहा हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे खरीद लिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे तशरीफ ले आया और मैं जरा दिन चढ़े पहुंचा। मैंने ऊँट मस्जिद के दरवाजा पर बांध दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देखकर फरमाया कि ऊँट को छोड़ दो और मस्जिद में आकर 2 रकात नमाज पढ़ो। जब मैं नमाज से फारिग हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला को हुक्म दिया कि ऊँट की कीमत अदा कर दो। मैं कीमत लेकर चला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे फिर बुलाया। मैं डरा कि मेरा ऊँट वापस कर दिया जाएगा, मगर मैं आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोला कि ऊँट भी ले जाओ और इसकी कीमत तुम्हारी हो चुकी, इसे भी रहने दो। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी जंग में तशरीफ ले जाते थे। एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा था। आपने जमीन खोद कर 2 मसवाकें निकाली, एक सीधी थी और दूसरी टेढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेढ़ी खुद ली और सीधी अपने हमराई को दी। उन्होंने अर्ज किया सीधी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले ले, मगर आपने नहीं ली, और फरमाया कि जो शख्स किसी की सोबत में रहता हो ख्वाह घड़ी भरी क्यों ना हो, क़यामत के दिन पूछा जाएगा कि हक के सोबत बजा लाया था या नहीं। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला से रवायत है कि एक यहूदी और एक मुनाफिक मुसलमान बशर नामी एक दरमियान कुछ झगड़ा था। वो दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फैसले के लिए आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों की हालात तकवीर करके यहूदी के हक बजाने पाया और यहूदी के हक में फैसला सुना दिया। जब दोनों बाहर निकले
تو بشر نے کہا یہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہوا، چلو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے پاس چلے، چنانچہ دونوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے۔ یہودی نے آتے ہی بیان کر دیا، ہم دونوں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے تھے، انہوں نے میرے حق میں فیصلہ صادر کیا مگر اس نے نہیں مانا اور آپ کے پاس لایا کہ آپ جو فیصلہ کریں گے وہ مانا جائے گا۔ آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بشر یہودی کے اس بیان کی تصدیق کی، اس نے کہا کہ ہاں یہ سچ ہے، ہم دونوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے تھے مگر میں ان کے فیصلے پر آپ کے فیصلے کو ترجیح دیتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تم دونوں ذرا ٹھہرو، میں ابھی فیصلہ کیے دیتا ہوں۔ یہ کیا کرو اندر گئے اور تلوار لا کر منافق بشر کی گردن اڑا دی اور کہا کہ جو شخص مسلمان ہو کر اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو نہ مانے، میں اس کا فیصلہ اسی طرح کرتا ہوں۔ اس پر اس کے ہمراہی منافقوں نے بہت غل مچایا مگر اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے اس فعل کی تائید فرمائی اور اسی دن سے ان کا لقب فاروق ہو گیا۔ دوستو، فتح مکہ کے بعد کا واقعہ ہے کہ نبی معصوم میں سے ایک عورت فاطمہ بنت السعود چوری کے جرم میں پکڑی گئی۔ ثبوت جرم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا۔ شرفاء قریش کو یہ گوارا نہ ہوا، انہوں نے چاہا کہ سفارش کر کے اس عورت کی سزا سے بچا لیں مگر سفارش کرنے کی جرت نہ ہوئی۔ آخر حضرت اسامہ بن زید کو یہ کہہ کر سن کر آمادہ کیا، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کی تو آپ نے فرمایا کہ اسامہ تم اللہ کی مقرر کردہ سزا سفارش کو دخل دیتے ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے لوگوں کو مجمع میں تقریر فرمائی کہ اے لوگو، تم سے پہلے کی قومیں اسی لیے تباہ ہو گئی کہ جب ان میں کوئی بڑا خاندانی شخص چوری کرتا تھا تو لوگ اسے چھوڑ دیتے تھے اور جب کوئی کمزور چوری کرتا تھا تو اسے سزا دیتے تھے۔ اللہ گواہ کہ اگر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چوری کی ہوتی یقیناً اس کا ہاتھ بھی کاٹ دیا جاتا۔ تو ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم میری تعریف میں زیادہ مبالغہ مت کرو، جیسے نصارہ نے عیسیٰ بن مریم کو حد سے زیادہ بڑھا دیا۔ میں تو اللہ کے بندوں میں سے ایک ہوں، اس لیے کہ مجھے عبداللہ اور رسول کا کہا کرو۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو سب صحابہ تعظیماً کھڑے ہو گئے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جیسے تعظیمی آپس میں ایک دوسرے کی تعظیم کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اسی طرح تم کو کھڑا ہونا چاہیے۔ شفا قاضی ایاز آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب میں بالکل ملے جلے رہتے تھے اور مجلس میں جہاں جگہ مل جاتی وہیں بیٹھ جاتے تھے۔ آپ نوکروں کے کام میں شریک ہو جاتے اور ان کو اپنے پاس بٹھا لیتے۔ بارہا ایسا اتفاق ہوا کہ کوئی شخص کسی یہودی کا مقروض ہو اور یہودی نے تنگ دل بھی کی ہے اور شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ ہوا تو خود اس کا قرض دے دیا، ورنہ اس یہودی کے پاس خود تشریف لے گیا اور ان سے کچھ ملک دینے کے لیے کہا، مگر یہودی لوگ اس کا بھی کچھ خیال نہیں کرتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر ادھر کوشش کر کے جس طرح ممکن ہوتا اس سے قرض کا بندوبست کر دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بھوکوں اور مسکینوں کے لیے کوشش کرنے والا مجاہد فی سبیل اللہ قیم النبیل اور سیم النہار کے برابر درجہ رکھتا ہے۔ ایک شخص نے حاضر خدمت ہو کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جنت پانے کا کیا عمل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مصدق، کیونکہ جب آدمی سچا ہوتا ہے تو نیکی کرتا ہے اور جب نیکی کرتا ہے تو نور ایمان پیدا ہوتا ہے اور جب ایمان وار ہوتا ہے تو جنت میں داخل ہوتا ہے۔ ایک اور واقعہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ خبردار سچے رہو، خواہ تم کو سچائی میں ہلاکت ہی کیوں نہ نظر آئے، کیونکہ بلا شبہ نجات اسی میں ہے کہ مکہ سے بدر کی طرف آتے ہوئے راستے میں حسن بن شریک نے ابو جہال سے کہا کہ اے ابو الحکم، میں تجھ سے ایک بات پوچھتا ہوں، اس جگہ ہم دونوں کے سوا کوئی تیسرا شخص ہماری بات سننے والا نہیں ہے، تو مجھے سچ سچ بتا دے کہ آیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹا ہے یا سچا؟ ابو جہل نے جواب دیا کہ واللہ بے شک محمد ہمیشہ سچ بولتا ہے اور اس نے کبھی غلط بیانی نہیں کی۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ کا بیان ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم
शरीफ पर्दा नशीन कुंवारी लड़की से भी ज्यादा हिजादार थे। और जब कोई बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नापसंद होती थी तो हम लोग फौरन आपके चेहरे से समझ जाते थे। अगर आपको किसी बात अच्छी ना मालूम होती तो इसे इशारे किनारे से आगाह फरमा देते थे ताकि वो खफीफ ना हो। लेकिन कलाम इलाही और अल्लाह कलाम हक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी की रियायत नहीं करते थे। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला फरमाती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी की कोई नापसंदीदा बात मालूम होती तो आप इनका नाम लेकर तहकीक के साथ कुछ न फरमाते, बल्कि यूं फरमाते कि वो कैसे आदमी है जो ऐसी बातें करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशतर औकात खामोश रहते तो बिला जरूर बात नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम साफ और वाज़ा होता था, ना इतना तवील कि इसको कोई फजूल और गैर जरूरी बात हो, ना इतना मुख्तसर कि कोई कलाम की बात रह जाए या समझ में ना आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल भी नहायत मोतदल थी, ना तो आप सुस्त चलते थे और ना साथ वालों पर गिरा हो, इस कदर तेज चलते थे कि इससे थकान और सुस्ती नजर आए। गर्ज इतदाल और मैयाना रवि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर एक बात से नुमाया थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी खुशतलबी भी फरमा लेते थे। मसलन एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को एक ऊंट देने का वादा किया। जब वो आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मैं तुझे ऊंटनी का बच्चा देता हूँ। ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, ऊंटनी का बच्चा क्या करूंगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊंटनी के बच्चे नहीं होते तो वो किसके बच्चे होते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश तबी की राह से बजाय ऊंट की ऊंटनी का बच्चा कहा था। वो समझा कि शायद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे से कम उम्र बच्चे के लिए हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश तलबी फरमाते थे, लेकिन खुश तलबी में भी सदक और दुरुस्तगी के सिवा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई कलमा गलत या झूठ नहीं निकलता था। आप लोगों को खेलने कूदने या खुशी मनाने में मना नहीं फरमाते थे। तो दोस्तों, इसके साथ ही आज हम इजाजत चाहते हैं। कल इंशाअल्लाह ताला इसी वक्त फिर हम आपके सामने तारीख इस्लाम की किस्त नंबर 43 में खुश आमदीद कहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।